السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود الجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاف وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والعلوم الباقرية والمعاصر الجعفرية والآثار الكاظمية والحجج الرضوية والزهد التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الملاوية أجل الله تعالى فرجه وسهل الله تعالى مخرجه السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله وبركاته السلام غم کیا تو وہ کمال تعقل تھا عقل رہبری کی ہم نے اعلان غم کیا اور میر تقی میر کو یہ کہنا پڑا چاک سینوں کے ہمارے نہیں سینے اچھے انہی رخنوں سے دل و جان ہوا لیتے ہیں انہی رخنوں سے دل و جان ہوا لیتے ہیں وہ چاکے دل وہ چاکے غریباں کہ جو علامات غم ہیں وہ ہماری زندگی کا دلیل ہیں زندگی کا ثبوت ہے اس لیے ہمارا غم کمال تعقل پر ہے ہماری خوشی بھی کمال تعقل ہے عین عقل ہے یہ مسرت اور یہاں پھر مسرت بھی ایسی
कि वही मीर तकी मीर कहते हैं शोर बाजार में है यूसुफ का, शोर वो भी आ निकले तो तमाशा है। यह है हमारी ईद, शोर बाजार में है यूसुफ का, वो भी आ निकले तो तमाशा है। ईद इंतजार, ईद कमाल, ईद तकर्रुब, ईद दीदार, ये भी कमाल है। इसलिए कल तक गम था तो अकल साथ थी, आज खुशी है तो अकल साथ है। अकल वाले कभी बेअकल नहीं होते, किसी वक्त भी अकल का दामन हाथ से नहीं छूटता। इसलिए हमारी खुशी और हमारे गम का अंदाजा लगाने वाले थोड़ी सी दौलत अकल से पहले ही आरास्ता रहे, ताकि अकल अकल का इदराक कर सके, अकल अकल का अंदाजा कर सके। आज जाहिर है कि कोई तवील तकरीर मकसूद नहीं, लेकिन उन्वान लाजिम है, और उस उन्वान के लिए अगर आपको पसंद हो तो इंतखाब यह हुआ कि उन्वान यह करार पाए एक मोहम्मद से एक मोहम्मद तक। उन्वान ही ने सनाते बराते इस्तेहलाल का काम दिया और हम आगाज से अंजाम तक पहुंच गए। बात यह है कि जैसा कि अभी अर्ज किया गया, गम हो के खुशी, हम पस्ती को पसंद नहीं करते, हमेशा उलू पेश नजर, हमेशा बुलंदियां पेश नजर हैं, या वुसअत अफलाक में तकबीर मुसलसल, या वुसअत अफलाक में तकबीर मुसलसल, या खाक के आगोश में तस्बीह व मुनाजात। वो मजहब मर्दाने खुदादा हो खुदा मस्त, ये मजहब मुल्लाओ जमादा तो नबाता। हमने हमेशा बुलंदियों पर नजर रखी है, या वो सत्य अफलाक में तकबीर मुसलसल, या खाक के आगोश में तस्बीह व मुनाजात। वो मजहब मर्दान खुदा गाहो खुदा मस्त, ये मजहब मुल्लाओ जमादातो नबातात। उस बुलंदी पर नजर है कि जहां से आगाज है, आगाज है एक मोहम्मद से, तो वो दिन नहीं कि जिसको दुनिया 571 ईसवी का जमाना कहती है, वो दिन नहीं कि जिसको दुनिया एक मकाम में एक मकान में एक जमान में महदूद करती है, कि मक्के की जमीन शुएब अबी तालिब या खानवादे बनी हाशिम, नहीं, उससे कुछ पहले, उससे कुछ बुलंद, जहां जमान नहीं, जहां मकान नहीं, जहां वक्त नहीं, जहां साथ नहीं, अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, इस हदीस को आम आसार में
उलमा ने नहीं पाया। इस हदीस को आम हदीस की किताबों में नहीं देखा गया। इस हदीस को मोहम्मद इब्ने इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल नहीं किया। इस हदीस को हजरत मुस्लिम ने हज्जाज ने बयान नहीं किया। और इस बिना पर जिम्मेदार उलमा को यह कह देना पड़ा आलम इस्लाम के कि हदीस वज़ई है। मगर हमारी हद तक इस हदीस को बयान किया अली इब्ने मूसा रज़ा सलावतुल्लाह नस हमारे पास है, नस हमारे पास है। और इस तरह से है कि इमाम जामिने सामिन फरमाते हैं कि उनसे उनके पदरे गिरामी हजरत मूसा इब्ने जाफर ने कहा, उनसे उनके पदरे गिरामी जाफर इब्ने मोहम्मद ने कहा, उनसे उनके पदरे गिरामी मोहम्मद इब्ने अली ने कहा, उनसे उनके पदरे गिरामी अली इब्ने हुसैन ने फरमाया, उनसे उनके पदरे गिरामी हुसैन इब्ने अली ने कहा, उनसे उनके पदरे गिरामी अली इब्ने अबी तालिब ने कहा। उन्होंने अपने भाई से सुना ये कहते हुए कि अव्वलमा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले खुदा ने मेरे नूर को खल्क किया। कौन तो नबीयन व आदम बैन अल माए व तीन, मैं उस वक्त में नबी था जबकि आदम आबो गिल में थे। तो अब जिनके पास नुसूस नहीं है उनके पास बजुज इनकार के और क्या चाह रहा है? इनकार कर दिया। तहकीक की मंजिल है, तहकीक की मंजिल है। मगर हमारे पास भी हमारी तहकीक ने हमको इस मंजिल पर पहुंचाया है कि चलते चलते एक बात याद रखिए, दुनिया सुन ले और महफूज कर ले, शायद कभी किसी वक्त काम आ जाए। हमारे पास 16,000 रावी हैं, 16,000 रावी हैं। और जब जरह तादील शुरू हुई, जब उलमाए रिजाल ने एक एक की जिंदगी पर तबसरा किया, जबकि उनको देखा कि उनके ईमान का क्या आलम है, इस्लाम का क्या आलम है, जब यह देखा कि उनका किस फिरके से ताल्लुक है, जब यह देखा कि उनका हाफिजा कैसा है, जब उनको यह देखा कि उनका आगाज क्या है, अंजाम क्या है, सोहबतें कैसी हैं, दिल की हालत क्या थी, दुश्मनों से कहां तक मिलते थे, इन सब चीजों को देखकर कुल 1,328 रावियों को सिका माना। 16,000 में से 1,328 को सिका माना, और 1,328 में से 18 को असाबे इजमा माना कि अगर वो कह दे तो फिर यह पूछने की जरूरत नहीं कि आपने किस इमाम से सुना है। और उन 18 में से 4 को नायब माना कि यह नवाब अरबा है, इनके मुतालिक पूछने की जरूरत नहीं, इसलिए कि यह करीब बाइस्मत है। नवाब अरबा करीब बाइस्मत है, मिजाज इनका मिजाज मासूम से इतना करीब है कि इब्राहिम हमदानी ने जब हुसैन इब्ने रूह से यह पूछा कि अगर मोहम्मद के छोटे नवासे की मदद के लिए जाते वाजिब की तरफ से कोई ऐसी बात हो जाती कि तबका कुफार का उलट दिया जाता तो उसमें क्या आयब था, क्या आयब था? इब्राहिम हमदानी की इस आवाज पर हुसैन इब्ने रूह ने कहा कि उससे बड़ी बात यह थी कि हुसैन गए थे क़याम तौहीद के लिए, और अगर मजलूम की आवाज में यह असर होता कि जमीन करबला उलट जाती तो अभी अभी जो बुतपरस्त मुसलमान हुए थे वो ये ऐलान कर देते कि खुदा हुसैन में हुलूल कर गया है। इसलिए तौहीद को मनवाने वाला कहीं खुद शिर्क की तारीफ न कर जाता, यानी लोगों को ये कहीं बावर न करवा दिया जाता कि देखो हुसैन में इतनी ताकत है। ताईद के माना ये कि गोया उसके मुअय्यद बन जाना अपने अमल से। हुसैन ने पसंद नहीं किया कि किसी मोजिजे के साथ
किसी करामत के साथ, किसी ताकत के साथ, किसी कुव्वत के साथ आज मुकाबला किया जाए, वरना जमीन करबला पे सब के सब अपना दीन बदल देते, दीन बदल देते। इसलिए कि अभी अभी तो बुत परस्ती छोड़ के आए थे। हमदानी बयान करता मैं घर गया और एकाएक मुझे ख्याल आया कि इतना फौरी जवाब कैसे दिया हुसैन इब्ने रूह ने, इतना फौरी कैसे जवाब दिया। दूसरे दिन आया तो मेरी सूरत देखी और कहा शक ना करना, तुमने पूछा इमाम ने जवाब दिया। नवाब अरबा करीब बाइस्मत है, इतने करीब है इमाम से। तो 1328 18 असाबे इजमा, 4 नवाब, और इनमें से जब कोई रिवायत करे असाबे इजमा में से या नवाब में से और यह कह के रिवायत करे कि अली इब्ने इब्राहिम ने इब्राहिम इब्ने हाशिम से सुना, इब्राहिम इब्ने हाशिम ने रैयान इब्ने सल्त से सुना, रैयान इब्ने सल्त ने अली इब्ने मूसा रज़ा से सुना कि आपने फरमाया अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, सबसे पहले खुदा ने मेरे नूर को खल्क किया, सबसे पहले खुदा ने मेरी रूह को खल्क किया। तो इस मकाम पर एक इल्मी बहस है और बड़ी अहम बहस है और आप पर एतमाद करते हुए आपके हवाले कर रहा हूं। याद रखिए, रूह कुछ और है, नफ्स कुछ और है, रूह कुछ और है, नफ्स कुछ और है। रूह रेडिएशन है, नफ्स रिफ्लेक्शन है। उर्दू में अर्ज करूं, रूह इशराक है, नफ्स इनेकास है, इनेकास है। रूह अमर है, नफ्स पैकरे कबूल है। रूह को पहले पैदा किया, जब रूह को पहले पैदा किया इशराक था, जिस्म न था, इसलिए पर्दा था, पर्दा था, हिजाब था, नकाब था। जब बका में नफ्स पर आया नूर, जहूर था, जहूर था, इनेकास था, पैकरे कबूल था। और जब फिर वापिस जाता है मकाम इशराक पर, फिर पर्दा है, फिर गायबत है, एक मोहम्मद से एक मोहम्मद तक। अब अगर दुनिया इस हिजाब को नहीं समझ सकती तो इसीलिए नहीं समझ सकती कि वो नूरानियत पैगंबर की कायल नहीं है, रूहानियत पैगंबर की कायल नहीं है। वो तो इसी अंदाज में पैगंबर को देख रही है कि ये बचपन था, दाई हलीमा के पास थी, ये बचपन था, बकरियां चराते थे, ये जवानी थी, तिजारत के कारवान को लेकर जाते थे, ये कोहूलत है, हैरानी है, परेशानी है, डरावने ख्वाब नजर आ रहे हैं, 40वां साल था, एक मरतबा घबरा गए, घबरा गए और जम्मेलूनी की आवाज दी, जिब्राइल आए, वही आई, कांपने लगे, खतीजा ने संभाला और बुहैरा राहिब ने कहा कि यह तो नबूवत है। जहां यह प्रोसेस हो, जहां यह तरीका फिक्र हो, जहां यह रुझान मिजाज हो, जहां ये उफ्ताद फितरत हो, वहां जब निगाह चाहेगी मादी यथी को चाहेगी, जब निगाह चाहेगी यही चाहेगी कि सुराहीदार गर्दन हो, वो मिश्की जुल्फे हो, वो सुरमगी आंखें हो, और वो इंसान हो जो कभी नबी हो कभी माशूक। अब ऐसों से ये क्या कहा जा सकता है कि ये कुरान है, कमा बदाना अव्वल खल्क नुईदुहू,
जैसे हमने अव्वल खल्क की इब्तिदा की थी उसी तरह से उसको पलटाएंगे। कमा बदाना अव्वल खल्क, जैसे पहले खल्क को, जैसे के पहली मखलूक को हमने इब्तिदा की मंजिल पर पहुंचाया था, उसको इंतहा की मंजिल पर भी उसी तरह से लाएं। वादा ना लेना हो इन्ना कुन्ना फाइलीन, ये हमारा वादा है, ये हमारा वादा है। कमाल अकल से फैज चला, उकूल बने, नफूस बने, अफलाक बने, बुलंदियां बनी, और उसी अकल के कमाल को वासिता बनाकर एक एक को फैज मिलता रहा। उकूल को फैज मिला, नफूस को फैज मिला, अफलाक को फैज मिला, मलकूत को फैज मिला, जबरूत को फैज मिला, मलाइका ने फैज पाया, और इसी तरह कौसे नुज़ूल में आलम मवाद ने फैज पाया, मादे ने फैज पाया, एक एक अंसुर ने फैज पाया, और जब कायनात नुज़ूल के इंतहा पर आई तो अब फिर आद शुरू हुआ, अब फिर आद शुरू हुआ, अनासुर की तरकीब हुई, अज्जा बने, अज्जा की तरकीब हुई, जमादात बने, जमादात में नमू आया तो नबातात बने, नबातात में इरादा आया तो हैवानात बने, हैवानात में कुव्वत नातिका आई तो इंसान बने। सब इंसान एक सा नहीं है, ये अकल है ना, सब इंसान एक सा नहीं है। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيضٍ, इंसानों ही में वो लोग हैं, इंसानों ही में वो लोग हैं जो हर खुदकार शैतान की पैरवी करते हैं और अल्लाह के लिए जिदाल करते हैं, इंसानों ही में वो लोग हैं। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ, इंसानों ही में वो लोग हैं जो कहते हैं हम अल्लाह पे ईमान लाए, यौम आकर पे ईमान लाए, वो ईमान वाले नहीं हैं। इंसानियत ही में वो लोग हैं। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ إِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ الشَّرُّ انقلب على وجهه, इंसानों में वो लोग हैं जो शर्त लगा के अल्लाह की इबादत करते हैं कि अगर दुनिया मिलेगी तो तेरी इबादत करेंगे, और अगर दुनिया में नुकसान पहुंचेगा तो तेरी इबादत छोड़ देंगे, और एक मर्तबा मुंह मोड़ के भाग जाते हैं और खसरत दुनिया वल आखिरा हो जाते हैं। और इंसानों ही में वो लोग हैं कि युशहदुल्लाह अला मा फी कल्बिही व हुवा अलद्दुल क़िसाम व मिनन नासी मन युजिबुका क़ौलुहू फिल हयातिद दुनिया, इंसानों में वो लोग हैं कि जिसकी बातें दुनियावी एतबार से तो अच्छी मालूम होती हैं मगर वो तेरा बदतरीन दुश्मन है। इंसानों ही में वो लोग हैं जो अल्लाह को नहीं मानते, जो मुनकिर हैं, जो मुशरिक हैं, जो काफिर हैं, जो मुलहिद हैं, जो मुनाफिक हैं, इंसानों ही में वो लोग हैं जो एक दूसरे को कत्ल कर डालते हैं, जो एक दूसरे के खून को पानी की तरह से बहाते हैं, इंसानों ही में वो लोग हैं जो एक दूसरे को जलील करते हैं, और इंसानों ही में वो वली हैं, नबी हैं, हुज्जतें हैं, और इंसानों ही में वो है। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, इंसानों में वो भी है जो अपने नफ्स को बेच के मर्जी मौला को खरीद लेता है। सब इंसान बराबर नहीं होते, क्या अंधेरे उजाले बराबर हो जाएंगे? कुरान पूछ रहा है हल यस्तविल आमा वल बसीर, कि अंधे आंख रखने वाले दोनों बराबर हो जाएं? जरा अल्लाहो मसलन रजुलैन, अल्लाह ने दो आदमियों की मिसाल दी, अहदहुमा अबकमु, उनमें से एक गूंगा है, ला यकदिरु अला शयइन, वो किसी बात पे कादिर ही नहीं है, हुआ कल्लुन अला मौलाहू, वो अपने मालिक पे बार बना हुआ है,
बोझ बना हुआ है। वह कल नाला मौलाहू अनमाजे हूँ ला याते बेखैरिन, किसी तरफ उसको भेजो नेकी से वापिस ही नहीं आता। हल यस्तवी हुआ वो मैं यामुरो बिलाद, क्या ऐसा इंसान उस इंसान के बराबर हो जाएगा जो अदल के साथ हुक्म करे, वो हुआ अला सिरात मुस्तकीम, और सिरात मुस्तकीम पर चले। इरशाद होता है ज़रब अल्लाह मसलन रजुलन, अल्लाह ने एक और मिसाल दी है एक शख्स की, फी है शुरकाओ मुतशाकिसीन, उसमें एक ऐसा शख्स भी है, फी है शुरकाओ मुतशाकिसून यानी एक ऐसा शख्स भी है कि जिसमें झगड़ालू हिस्सेदार हैं, आज उनका साथ देता है कल उनका साथ देता है, परसों उनका साथ देता है, आज उनकी खिदमत करता है कल उनकी खिदमत करता है। वो रजोलन सलाम अले रजोलिन, और एक ऐसा भी मर्द है जो फकत एक का होके रहता है किसी और का नहीं होता। हल यस्तवियाने मसला, क्या ये दोनों बराबर होंगे? अल्हम्दुलिल्लाह बल अक्सरहुम ला यालमून, अल्लाह का शुक्र है अक्सरियत को इल्म नहीं है। गुफ्तगू यहां तक पहुंच गई, कल बहुत से अजीज यहां थे जो नहीं थे उनके लिए मेरे पास बगैर माजरत यह कहना जरूरी है कि हम कल एक अहम गुफ्तगू को नशर कर रहे थे, जो गुफ्तगू हुई थी माबैन रुकनुद्दौला और शेख सदू मोहम्मद इब्ने बाबह कुम्मी ने, और उस सिलसिले में मैं ये कह रहा था कल कि रुकनुद्दौला ने मोहम्मद इब्ने बाबह कुम्मी को बुलाया, साहेब मंदा हजूर जो सुन चुके हैं उनके हाफिजे की ताजगी के लिए, जो नहीं सुन चुके हैं वो महफूज कर लें, जो सुन चुके हैं उनके लिए एक इजाफा है, इसलिए कि मैं कुछ और आगे बढ़ रहा हूं क्योंकि वो तफसीली गुफ्तगू थी। रुकनुद्दौला ने कहा क्या बात है यह शायर कि तुम सीधे साधे फजाइल क्यों बयान नहीं करते, जब फजाइल बयान करते हो किसी ना किसी को सामने रख के। वो उस दिन की बात आज की बात सब एक है, यही गुफ्तगू आज भी है, यही गुफ्तगू लोग करते हैं। क्या यह शायद क्या यह मुमकिन नहीं है कि गुफ्तगू में तंज ना हो, तान ना हो, किसी का जिक्र ही ना हो, क्या बुरा? कहा यौल अमीर नामुमकिन है, मेरे लिए तो नामुमकिन, इसलिए इनके सबसे बड़ी बंदगी का फरीदा तौहीद, तौहीद कामिल नहीं है जब तक के दूसरे खुदाओं की नफी ना हो, जब तक ला इलाहा ना हो इल्लल्लाह नहीं है। और कहा अमीर अगर कोई सज्जा है तमीमी अस्वद अंसी और मुसैलमा एक कज़्ज़ाब की मोहब्बत दिल में रख के कहे अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह तो वो गवाही बातिल है, पहले दूसरे अंबिया को दिल से निकालना पड़ेगा जो गैर हैं, जो गैर हैं नबी नहीं है खुद साख्ता है, तो खुद साख्ता अंबिया की नबूवत जब तक बातिल ना हो मोहम्मद की नबूवत की शहादत कबूल नहीं। कामीर बिल्कुल इसी तरह से बुलंद किया था लाखों के मजमे में भाई को यह कह के कि अगर मैं तुम्हारे नफूस से औला व मौला हूं तो यह भी औला व मौला है, उस दिन किसी ने यह नहीं कहा कि मैं भी औला व मौला हूं। अब अगर जमाने के इनकलाब में कोई और आ जाए तो पैगंबर के इस इरशाद की शहादत उसी वक्त हो सकती है। जबकि तसव्वुर गैर को हटाया जाए, ये गुफ्तगू कल हुई उसके बाद यही उसने पूछा रुकनुद्दौला ने, तो फिर आपके नजदीक जब यह साबित है कि हर दौर में हुज्जत लाजिम है तो बारह का तायुन क्यों, बारह का तायुन क्यों?
ارشاد فرمایا شیخ صدوق نے ایہا الامیر امامت فریضہ ہے اور کوئی فریضہ بغیر عدد کے نہیں ہے, کوئی فریضہ دین میں بغیر عدد نہیں ہے. نماز ہے تو پانچ وقتوں کی, رکعتیں ہیں تو سترہ, رمضان کے روزے ہیں تو گنتی کے دن, حج کی تاریخیں مقرر, زکات کا نصاب مقرر, فریضہ عدد کے ساتھ ہے. عجیب گفتگو ہے یہ, فریضہ عدد کے ساتھ ہے. امامت بغیر عدد نہیں رہ سکتی. اس کے بعد اب یہ اضافہ ہے جو حضرات کل تھے انہوں نے نہیں سنا تھا, میرے سلسلہ کلام میں بات آئی اس لیے عرض کرتا ہوں کہ رکن الدولہ نے کہا ایوہ الشاعر, کیا بات ہے کہ اکثریت نہیں مانتی. میرا سلسلہ کلام اکثریت نہیں مانتی. اس نے کہا امیر اگر ساری دنیا کے کفار اسلام کو نہیں مانتے تو اسلام کا کیا بگڑتا ہے. اور کہا امیر یہ قرآن ہے, اور یہ کہہ کے شیخ صدوق نے پڑھنا شروع کیا. والحمدللہ بل اکثرہم لا یعلمون, اللہ کا شکر ہے اکثریت کو علم نہیں ہے. وہ اکثرہم لا یعقلون, اکثریت کو عقل نہیں ہے. وہ اکثرہم لا یومنون, اکثریت کو ایمان نہیں ہے. وہ اکثرہم الفاسقون, اکثریت فاسق ہے. وہ اکثرہم الکافرون, اکثریت کافر ہے. وہ ان کتے اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ, اگر تو نے اکثریت کی پیروی کی تو تجھ کو اللہ کی راہ سے ہٹا دیں گے. اور اس کے بعد کا قلیل من عبادی الشکور, اللہ کے بہت کم بندے شکر گزار, اللہ کے بہت کم بندے شکر گزار ہیں. رکن الدولہ نے کہا ایوہ الامیر ایوہ الشیخ آپ نے سب سے آخر میں اس آیت کی تلاوت کیوں کی؟ قلیل من عبادی الشکور, کہا اسی لیے کہ پتا چل جائے کہ اکثریت کا مقام کیا ہے, اقلیت کا مقام کیا ہے. کہا میں نے نہیں سمجھا. کہا جی آپ سمجھو کہ شکر کا کیا موقع ہے اور شکر گزار کتنے ہیں. وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسول, محمد نہیں ہے مگر رسول, اس سے پہلے بھی اور رسول گزرے. افئن مات او قتل, اگر یہ مر جائے یا قتل ہو جائے, انقلبتم علی اعقابکم, تم سب واپس چلے جاؤ گے. ومن ينقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا, اور جو واپس چلے جائے وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچائے گا. وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ, اللہ شکر کرنے والوں کو بدلہ دے گا. قلیل من عبادی الشکور, اور بہت کم بندے میرے شکر گزار ہیں. تو اب آپ نے دیکھا کہ الحمدللہ بل اکثرہم لا یعلمون, اللہ کا شکر ہے, تعریف اللہ ہی کے لیے, اکثریت کو علم نہیں ہے. کاہے اسی بات, اکثریت کو علم نہیں ہے, کاہے کا علم نہیں ہے اسی بات کا کہ کیا یہ دونوں انسان برابر ہیں؟ ایک میں بہت سے شریک ہیں, اس کی زندگی میں شریک ہیں, یعنی بہت سو کا غلام ہے. جھگڑالو آقا بہت سے ہیں, اور ایک وہ ہے رجلن سلم لرجلن, مرد ہے اور ایک ہی کا ہے. حل یستویان مسئلہ, کہ یہ دونوں برابر ہو جائیں گے؟ تو یہ ہے قرآن کہ انسان انسان کے برابر نہیں. آدمی ہوں گے بہت سے, اور اردو ادب اپنے کمال پر پہنچ کر بھی غالب کے ایک لفظ کی تشریح اب تک نہ کر سکا, اور وہ لفظ ہے بس کے. بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا. اس بس کے کی نزاکت دیکھیے, بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا, آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. بہت سے آدمی ہیں, یہ آنکھ ہے, یہ ناک ہے, یہ کان ہے, یہ چہرہ ہے, یہ ہیولہ ہے, یہ بادی البشرا ہے, مگر آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا. ایسی منزل پر جب سب
عناصر نے جمادی شکل اختیار کی, جماد میں نمو کی کیفیت پیدا ہوئی, نباتات آئے, نباتات میں شعور آیا, حیوانیت نے فروغ پایا, حیوانیت میں قوت ناطقہ آئی, انسان بنا. کیا سب انسان برابر ہیں؟ یہ سلسلہ کلام نہیں ہے. کروڑوں رکے, کروڑوں رکے, چند تسلیم کی منزل پر آئے, چند تسلیم کی منزل پر آئے. نگاہوں نے اکثریت کو دیکھا, چند پر نگاہیں بہت کم گئیں. تسلیم کی منزل پر چند تھے, اس میں بہت سے گر پڑے. ایمان کی منزل پر اور کم ہو گئے, ان میں بھی اکثریت ہٹ گئی. تقویٰ کی منزل پر اور کم آئے, ان میں اور چھانٹنے کی کوشش کی, اور خلاصہ ہوا, انتقاب ہوا, تو ولایت کی منزل پر اور کم آئے. ان میں اور چھانٹا گیا, اور انتخاب کیا گیا, نبوت کی منزل پر گنتی کیا ہے. کروڑوں کروڑوں میں سے ایک لاکھ پہ گفتگو ٹھہری, ایک لاکھ میں پھر انتخاب ہوا, 313 پہ گفتگو آئی, 313 میں انتخاب ہوا, 5 کی گفتگو آئی, 5 میں انتخاب ٹھہرا, 1 پہ گفتگو آئی. کروڑوں میں ایک, موجودات میں ایک. جب ظہور کی منزل پر آیا نور, تو نفس محمد بن کر آئے, نفس محمد بن کر آیا, تاکہ پیغام پہنچا دے, پیغام پہنچا دے. نبوت ختم ہو, نبوت ختم ہو, ولایت باقی ہے, ولایت باقی ہے. اگر نبوت ختم ہے, رسالت ختم ہے, ولایت باقی ہے, اور پھر عروج, پھر ترقی, پھر وہ کمال کہ جہاں ایک کے بعد ایک آیا, ایک کے بعد ایک آیا. تو یہ پتا دیتے ہوئے آیا کہ ہم کو پہچانو, ہم کو دیکھو, اس لیے کہ اب یہ عود کی منزل ہے, کمال کی طرف جا رہا ہے قوس عروج. وہ منزل آئی, وہ منزل آئی کہ جہاں آواز دی گئی کہ اب گنتی ختم ہوئی, اب بس 11 ختم ہوئے, 12 کا دور آیا. نفس محمد نے پھر نور محمد کی کیفیت کو لے لیا, پھر پردہ, پھر حجاب, پھر غیبت, پھر آنکھیں نہ دیکھ سکیں. کما بدعنا اول خلق نعیدہ, جیسا آغاز ویسا انجام, جیسے بدا ویسے اور, جیسے ابتدا ویسے انتہا. عقل اول, عقول, نفوس, ملائک, افلاک, زمینیں, مادہ, عناصر, ترکیب, جمادات, نباتات, حیوان, انسان, مسلمان, مومن, متقی, ولی, نبی, رسول, محمد. بنانے کی ضرورت نہیں ہے, ازل سے چلا ہے, ازل الازال سے چلا ہے. ہوا نور یشرق من صبح الازل یلوہ حیو کے للتوحید بآثار, ایک نور تھا جو صبح ازل سے جلوہ فرما تھا, جس سے توحید کی ہیکلیں جگمگا اٹھتی تھیں. کبھی عقول کو چمکا گیا, کبھی نفوس کو روشنی دے گیا, کبھی ملائک کو نور سے معمور کر گیا. آسمانوں کا نور, زمینوں کا نور, ذرات کا نور, عناصر کا نور. اور پھر یہاں سے عروج کی منزل آئی, ایک ایک کو فیض دیتا چلا, مرکبات, جمادات, نباتات, حیوان, انسان, اسلام, ایمان, تقویٰ, رسالت, نبوت, خاتم. بہت غور سے سنیے, یہ قوس نزول
یہ قوس صعود. تو مطلب یہ قوس نزول شروع کہاں سے ہوا تھا؟ عقل سے. جانا کہاں تک ہے؟ عقل تک. عقل تک. عقل آج بھی پردے میں ہے. یہ ایک عجیب بات. عقل آج بھی پردے میں ہے. کسی نے دیکھا آپ کی عقل کو؟ دیکھا کیا پوچھ رہے ہو اعتراض کے طور پر کہ پردے میں کیوں ہیں؟ تمہاری عقل کہاں ہے؟ مگر یہ گفتگو کس سے ہو؟ جہاں بدا ہو تو عود ہو. جہاں بدا ہو تو عود ہو. جہاں آغاز ہو تو انجام ہو. حکایت ہستی کو درمیان سے سننے والے کیا جانے کہ اول کیا ہے آخر کیا؟ جو اول و آخر کو نہیں جانتا وہ فقط ظاہر پہ رکتا ہے، باطن نہیں معلوم. عقل پنہاں ہے. یہی ایک جوہر تھا جس کو ہر انسان نے پنہاں کر کے بتلایا کہ جب عقل کو ابتدا ملی تھی تو پردہ تھا، جب عقل انتہا پہ جائے گی پردہ ہے. پردہ ہے یہ بدا ہے وہ عود ہے. اور اس منزل پر پہنچ کر اب بولنے والے، باتیں کرنے والے بہت سے بہت سے، اور ان کو بولنا چاہیے، اس لیے کہ ہر انسان اپنے نفس پر قیاس کرتا ہے، ہر انسان اپنی ذات کو درمیان میں لا کے سوچتا ہے، ہر انسان یہ دیکھتا ہے کہ میں کسی مسئلے پر گفتگو کروں تو اس میں اس کا میں پن کہاں تک رہے. اور اس انداز میں وہاں جدل بھی ہے، قیل و قال بھی ہے، باتیں بھی ہیں، مباحث بھی ہیں، مگر عید کے موقع پر نہ جدل ہے، نہ قیل و قال ہے، نہ مباحث ہیں، نہ ہم کسی کے لیے تیار ہیں. کسی کے لیے تیار ہیں یہاں تک سات اوروں کے یہاں سے راستہ. میں بھی حاضر تھا وہاں، ضبط سخن کر نہ سکا. میں بھی حاضر تھا وہاں، ضبط سخن کر نہ سکا. حضرت حق سے ملا، حکم جب سلوات. میں بھی حاضر تھا وہاں، ضبط سخن کر نہ سکا. حضرت حق سے جو ملا کو ملا حکم بہشت، میں بھی حاضر تھا وہاں، ضبط سخن کر نہ سکا. حضرت حق سے جو ملا کو ملا حکم بہشت. اب آپ جائیں. عرض کی میں نے الہی میری تقصیر معاف. خوش نہ آئیں گے اسے حور و شراب و لب کش، خوش نہ آئیں گے اسے حور و شراب و لب کش، لب کش کیوں؟ فقط اس لیے ہے بداموزی اقوام و ملل کام اس کا. یہ اقبال ہے، دیکھیے وہ ذمہ دار وہ ہیں. ہے بداموزی اقوام و ملل کام اس کا، اور جنت میں نہ مسجد نہ کلیسا نہ کنیس. جنت میں یہ چیزیں ہی ہیں کہ جہاں بحث ہو، تکرار ہو، قیل و قال ہو، جدل ہو. یہ اقبال. بحث انہوں نے چھیڑی،
और इकबाल ने जवाब दिया, इकबाल ने जवाब दिया और मैंने बार बार उसको पढ़ा, बार बार उसको समझाने की कोशिश की कि मुसलमानों इबरत लो, मुसलमानों कमाल की फिक्र करो, मुसलमानों कौम की बेहिसी को दूर करो, मुसलमानों कौम को यूं मरने ना दो, मुसलमानों कौम की जिंदगी यह है कि फिक्र कामिल रहे, और तुम हर बार यह सोचते रहो कि हम में कोई कामिल है, यह इकबाल की फिक्र है, हम में कोई कामिल जरूर है, नजर नहीं आता मगर है, वासिता फायदे इलाही है मगर है, उसी के जरिए से फायद हमको मिल रहा है, उसी की राह पे हमको जाना है। इकबाल कहते हैं अरे तुमने तो कुछ नहीं किया, जर्मन कौम ने यह तय कर लिया कि कोई मर्द कामिल है, कोई मर्द कामिल है, नेत्शे ने बार बार कहा कोई इंसान कामिल है, और वो सूफियों मुल्ला के मुताल्लिक इन्हीं मबाहिस के सिलसिले में गुफ्तगू करने वाले इकबाल ने कहा और अजीब शान से कहा कि मजजूब फरंगी ने बंदाज़े फरंगी, मजजूब फरंगी ने बंदाज़े फरंगी महदी के तकय्युल से किया जिंदा वतन को, महदी के तकय्युल से किया जिंदा वतन को के कामिल है, कौम को उस कमाल की तरफ जाना चाहिए, तुम में कोई कामिल है कौम उसी तरफ जाए, तुम में कोई परफेक्ट मैन है, तुम में कोई सुपर मैन है, तुम में कोई इंसान आला है, तुम में कोई मसले आला है, यह नक्शे का पैगाम था, मजजूब फरंगी ने बंदाज़े फरंगी मेहदी के तकय्युल से किया जिंदा वतन को, आए तू के है मेहदी के तकय्युल ही से बेजार, आए तू के है मेहदी के तकय्युल ही से बेजार, महरूम नरक आहुए मिश्की से खुतन को, यानी आहुए मिश्की बजाहिर नहीं मालूम आता कि इसमें मिश्क है, सिर्फ बू देता हुआ जाता, बू देता हुआ जाता है, इकबाल कहते हैं अरे क्या करता है ये, इस फिक्र को क्यों छीन रहा है मुसलमानों से, मेहदी के तकय्युल को क्यों छीन रहा है, बड़ा कामिल तकय्युल है क्या, कोई है, कोई है, बहरहाल हमारी गुफ्तगू है, अब हम ज्यादा जहमत नहीं देंगे और न मैं आज सुबह की तकरीर के बाद इस काबिल हूं कि और ज्यादा आपका वक्त ले सकूं, हमारी हद तक कि कोई कामिल है, वही कामिल है जो पहले कामिल था, आईने अलग अलग थे नूर एक था, हर एक आईने ने इनेकास के आलम में, उस इशराक के इनेकास के आलम में अपने अपने नफ्स को पेश किया, अव्वलना मोहम्मद, और इस तरह से यह कारवान चला, इस तरह से यह कारवान चला, और हमने कहा कोई है कामिल, वही है इमाम, वही है इमाम, गुफ्तगू खत्म हो रही है, वो आलिम है, वो मजहर हई है इसलिए जिंदा है, वो मजहर कदीर है इसलिए कुदरत वाला है, वो मजहर मुरीद है इसलिए साहिब इरादा है, वो मजहर जलाल इकराम है इसलिए साहेब जलाल भी है, साहेब इकराम भी है, वो करीब भी है दूर भी है, जाहिर भी है बातिन भी है, वो आया भी है नेहा भी है, वो सारे फजाइल का दायरा है, गुफ्तगू यहां तक पहुंची तो अब बात बढ़ गई, अगर अब समझ में नहीं आता तो या तो यह कह दो कि दुनिया को अब न इमाम की जरूरत है न हुज्जत की, किस्सा खत्म इस्लाम का, दुनिया को न इमाम की जरूरत है न हुज्जत की, और अगर है जरूरत लाओ किसी इमाम, दुनिया
ذہنوں پر بار تو ہوتا ہے مگر لے جائیے پیغام اس لیے کہ دن اور رات آپ بھی اپنی نجی محفلیں رکھتے ہیں اپنی نجی انجمنیں رکھتے ہیں رہے آپ کی فکر شادہ لاؤ کسی امام کو مگر انہی تمام کمالات کے ساتھ انہی تمام کمالات کے ساتھ عالم اسلام میں ڈھونڈو کسی ایسے کو لاؤ اگر ملاؤں میں سے لاتے ہو کہ دوسرے ملا اختلاف نہ کریں اگر ڈکٹیٹرز میں لاتے ہو تو کسی ایسے ڈکٹیٹر کو لاؤ کہ دوسرے ڈکٹیٹر سے اختلاف نہ کریں سیاستدانوں میں سے لاتے ہو ایسے سیاستدانوں کو لاؤ کہ جس کو عالم اسلام تسلیم کرے اور کسی کو تو پیش کرو کسی کا تو نام کوئی پیش کرے یہ کہنا بہت آسان ہے کہ آدم کا ہر بیٹا خلیفۃ اللہ ہے آدم کا ہر بیٹا خلیفۃ اللہ ہے اس لیے وارث ہے نا وارث ہے تو آدم کا بیٹا خلافت کا تو وارث ہو گیا مگر جنت کا وارث نہیں ہے یہ کافر ہے یہ مشرک ہے یہ ملحد ہے یہ منافق ہے یہ آپ سب کو فتوے تو دیتے جاتے ہیں کہ جنت میں آنے نہیں دیں گے خلافت کا وارث ہے مگر جنت سے بے خبر جو زمین تھی اسی کا وارث نہیں ہے جو باغ تھا اسی کا وارث نہیں ہے برسوں کی عادتیں ہیں برسوں کے افکار ہیں بہرحال ہم اس میں تبدیلی تو کر نہیں سکتے یہ خلیفۃ اللہ فی الارض بنا ہوا ہے اس کے باوجود قید خانے بھی ہیں تعزیرات بھی ہیں قوانین بھی ہیں سزائیں بھی ہیں سب خلیفۃ اللہ ہیں سب خلیفۃ اللہ اور پھر ابھی تک یہ نہیں معلوم کہ سب برابر نہیں ہیں سب یکساں نہیں ہیں کمال اپنی منزل اعلیٰ پر کمال اپنی منزل اعلیٰ پر ہے گفتگو ختم ہوئی حجت جب ظاہر میں آئی اور ہاتھوں پر بلند کیا تو اس لیے نہیں بلند کیا تھا کہ نفس نے نفس کو پہچنوایا نفس نے نفس کو پہچنوایا اس لیے نہیں بلکہ بلند اس لیے کیا ہمت ہے تو لاؤ اس لیے بلند کیا تھا کہ دیکھو پہچانو دن رات تم نے دیکھا ہے نزدیک سے دیکھا ہے گھرانے کو جانتے ہو بہت نزدیک سے دیکھ چکے ہو لاؤ تو ظاہر کو جب پیش کیا ظاہر میں تو لاؤ جب نقاب آ گیا جب پردہ آ گیا جب وہ باطن ہو گیا تو اب بھی لاؤ اب بھی لاؤ کسی کو لاؤ اتنے برس ہو گئے محمد علی باب آ کے مر گئے سید محمد مہدی جون پوری آ کے مر گئے قادیان کی زمین سے کوئی آیا مر گیا افریقہ کی زمین سے سنوسی پیدا ہوئے مر گئے یمن میں مہدی آئے مر گئے ہر سال ایک نیا مہدی آتا ہے دوسرے سال مر جاتا ہے ارے کسی کو تو لاؤ مگر یہی عجز پکارتا یہی عجز پکارتا ہے کہ جہاں انسان کی فکر ناکام ہو جائے وہی حد کمال وہی حد کمال ہے اور وہ کمال ہے کہ جال حق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا حق آیا باطل گیا اور باطل کو جانا ہی چاہیے تھا اجل اللہ تعالی فرجک اجل اللہ تعالی فرجک انتظار ہے اپنی صلاحیت کا انتظار ہے اپنی صلاحیت کا انتظار ہے کہ کچھ ہم میں وہ کمال پیدا ہو کہ کسی منزل پر جا کر اس کمال کو دیکھ لیں اس کمال کو دیکھ لیں انتظار ہے اور معلوم نہیں کب تک یہ انتظار رہے گا خود انتظار ایک شرف ہے خود انتظار ایک شرافت ہے خود انتظار میں کمزوری نہیں ہے خود انتظار میں کوئی ایمان میں کمی نہیں ہے انتظار خود بتلاتا ہے
یا منتظر ہے دنیا منتظر دنیا ہر حال منتظر ہے وہاں اجلاس ہو رہا ہے یونائٹڈ نیشنز کا دنیا منتظر ہے ارے انتظار کی شرافت تو دنیا تسلیم کرتی ہے منتظر رہو منتظر رہو یہ اجلاس ہو جائے گا کل پھر انتظار صبح کو اخبار کا انتظار ہر آن خبر کا انتظار ہر آن خبر کا انتظار تو بس یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ہم بھی منتظر ہیں مگر دنیا دنیا مادیت کے کمال کا انتظار کر رہی ہے ہم محمد کا انتظار صلوات صلوات